अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा। ख़वातीन व हज़रात, पिछली दो गुफ्तगुओं के अंदर हमने एक कहानी से बात शुरू की और उससे कुछ नताइज निकाले। हमने जाना कि पप्पू, जिसकी बीवी कैंसर में मुब्तला थी, वो एक डॉक्टर के पास जाता है, दवा का पता करता है। दवा इतनी महंगी है कि वो ख़रीद नहीं सकता। कुछ दिनों के बाद वो डॉक्टर के क्लिनिक से चोरी करता हुआ पकड़ा जाता है। उस पर हमने सवाल ये उठाए कि क्या पप्पू को ये चोरी करनी चाहिए थी या नहीं, और अगर करनी चाहिए थी तो क्यों, और अगर नहीं करनी चाहिए थी तो क्यों, और क्या जज को सज़ा सुनाते हुए पप्पू की कंडीशन को जहन में रखते हुए सज़ा में कुछ तखफीफ करनी चाहिए या कानून के मुताबिक सज़ा देनी चाहिए। इसके बहुत सारे जवाबात मौसूल हुए, जिसकी बुनियाद पर हमने देखा कि हमारी मॉरल डेवलपमेंटल चेंजेस किस तरह से हमारे फैसलों पर असरअंदाज होती हैं। अच्छा, यहां एक और कहानी ने ट्विस्ट लिया। अब जज ने पप्पू के साथ दो और लोगों को सजा दी है। ये दो और लोग कौन हैं, ये आप अपने रिस्पॉन्स में बताएंगे कि ये कौन से दो लोग हैं जिन्हें पप्पू के अलावा सजा दी गई। अच्छा, यहां पर एक गलत फहमी का अजाला भी कर लीजिए कि आम तौर पर जब हम मॉरल डेवलपमेंट कहते हैं तो इससे ये मुराद नहीं है कि हम बच्चों को क्या अच्छा सुना रहे हैं या क्या अच्छा बता रहे हैं या क्या वैल्यूज उनके अंदर इंजेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। ये तो हर टीचर की ड्यूटी है ही कि वो बच्चों को अखलाकियात के मुख्तलिफ असबाक जो है वो सिखाता है। लेकिन मॉरल डेवलपमेंट से मुराद ये है कि वो जो हम फैसला करते हैं अच्छे या बुरे का, वो किस मेयार पे करते हैं। इसको एक मिसाल से समझ लीजिए। मिसाल के तौर पर एक फर्द अच्छे काम करता है इसलिए कि उसे खौफ है कि अगर वो ऐसा नहीं करेगा तो उसे खुदा की तरफ से सजा मिलेगी। एक फर्द ये अच्छे काम करता है इसलिए क्योंकि वो समझता है कि अगर वो अच्छे काम करेगा तो उसे जजा मिलेगी जन्नत की सूरत में। या वो अच्छे काम करता है इसलिए कि मुआशरे के अंदर एक बैलेंस बरकरार रखने के लिए अच्छाई को प्रिवेल करना चाहिए। एक फर्द अच्छे काम करता है इसलिए कि अच्छाई बजाते खुद एक ऐसी चीज है कि जिसे किया जाना चाहिए। या एक फर्द अच्छे काम इसलिए करता है कि इंसानियत इसी चीज का नाम है कि इंसान अच्छे काम करे। अब ये जो 4-5 मुख्तलिफ सतहें हैं जिनकी बुनियाद पर कोई फर्द अच्छा या बुरा काम कर रहा है, मॉरल डेवलपमेंट असल में इन बुनियादों को खोजने का और इनकी बुनियाद पर फैसले लेने का अमल है। आम तौर पर ये जो बुनियादें हैं ये एक एज ग्रुप के लोगों में एक सी होती हैं। इसलिए अगर टीचर ये जान ले कि उसकी क्लास में जो ज्यादातर बच्चे हैं वो किस बुनियाद पर सोचते हैं तो उसके लिए उन्हें डील करना आसान हो जाएगा। मिसाल के तौर पर एक फर्द अच्छे काम इसलिए करता है कि इसके नतीजे में उसे जन्नत मिलेगी या इनाम मिलेगा। अब ऐसे फर्द से जब आप डील करेंगे तो फिर आप उसे जहन्नुम के खौफ से किसी काम पर आमादा आसानी से नहीं कर सकते, जितनी आसानी से आप उसे जन्नत की मोहब्बत के अंदर कोई काम करने पर आमादा कर सकते हैं। तो उस्ताद के लिए ये जानना कि मॉरल डेवलपमेंट किस सतह की है, किस मेयार की है, ये उसे मदद देता है कि वो अपने स्टूडेंट्स के साथ उन्हीं बुनियाद पर डील कर सके और बेहतर तरीके से उनसे लर्निंग के प्रोसेस में शमूलियत इख्तियार करने का कह सके और उन्हें आमादा कर सके। सो ये वो बुनियादी फर्क है जो जानना कि मॉरल डेवलपमेंट असल में है क्या और ये किस तरह से एक टीचर की मदद करती है। और वो जो हमने पिछली गुफ्तगू में स्विच की बात की थी कि किस तरह हम बच्चे के दिमाग में इल्म का या लर्निंग का स्विच ऑन कर सकते हैं, तो वो स्विच यही था कि वो ये जाने कि ये मेयार कौन सा है और उस मेयार पर वो फिर बच्चों के साथ डील करें। हम टीचर्स को, असातिज़ा को जो अपने अपने मुख्तलिफ सब्जेक्ट्स पढ़ा रहे हैं, उन्हें यही सिखाना चाहते हैं कि वो डेवलपमेंट की ये मुख्तलिफ स्टेजेस जाने
اور پھر یہ جانیں کہ بچوں کی یہ سٹیجز کیسے معلوم کی جا سکتی ہیں، اور اسی معلوم کی بنیاد پر وہ بہتر طور پر ٹیچنگ لرننگ پروسیس کو افیکٹولی امپلیمنٹ کر سکتے ہیں اپنی کلاسز کے اندر۔ سو وہ ساری گفتگو آپ کے فیڈ بیک کی بنیاد پر ایسا لگا جیسے آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اس سے مراد موریلٹی کو ڈیولپ کرنا ہے، یا اس سے مراد اچھائی کو ڈیولپ کرنا ہے۔ یہ تو ایک ڈیوٹی ہے ہی ہے، لیکن اصل میں مورل ڈیولپمنٹ ان معیارات تک پہنچنے کا نام ہے جن کے ذریعے ایک فرد مختلف فیصلے لیتا ہے۔ انہی فیصلوں کی معیار کو یا اس بیس کو جاننے کے بعد استاد کے لیے، ٹیچر کے لیے یہ آسان ہو جاتا ہے کہ وہ بچوں کے ساتھ ڈیل کر سکے، اور یہی وہ مدد ہے جو سیکھنے کے ذریعے، جو لرننگ کے ذریعے، جو ٹیچرز ٹریننگ کے ذریعے ایک ٹیچر حاصل کرتا ہے، اور اسی مدد کی بنیاد پر وہ زیادہ بہتر طریقے سے اپنے اسٹوڈنٹس کو پڑھائی کے اندر، لرننگ پروسیس کے اندر، اور زندگی کے دوسرے سیکھنے کے عوامل کے اندر انوالو کرتا ہے۔ سو جس طرح بہت ساری اور سی چیزیں ہیں جن کے متعلق ہم نے پہلے سیشن کی گفتگو میں تذکرہ کیا تھا، جو ایک استاد کو جاننا ضروری ہے، ان کا آغاز ہم نے مورل ڈیولپمنٹ سے کیا ہے کہ ہم یہ جانیں کہ یہ کون سا معیار ہے جس کی بنیاد پر فیصلے لیے جاتے ہیں۔ اچھا، اس میں اب اس کہانی کے ساتھ ہم یہ جان سکتے ہیں کہ بچہ اپنی ریزننگ کی، مورل ڈیولپمنٹ کی کون سی سٹیج پر ہے، اور اس سٹیج کی بنیاد پر ہم بچوں کے ساتھ ڈیل بھی کر سکتے ہیں۔ لیکن یہاں پر یہ جو ایک اور ٹویسٹ ہے کہ جج نے 2 کی بجائے، جو عمومی طور پہ سوچا جا رہا تھا، 3 لوگوں کو سزا دی ہے۔ اب یہ 3 کون کون سے ہیں، اس کی کھوج کرنی ہے، اور آپ اپنے میسیجز کے ذریعے بتائیں گے کہ یہ 3 افراد کون سے ہیں۔ اگلی گفتگو میں پھر ہم یہ جانیں گے کہ آخر اس سوال سے لرننگ پروسیس کو کیسے انہینس کیا جا سکتا ہے، کس طرح سے لرننگ پروسیس کو زیادہ افیکٹو بنایا جا سکتا ہے، اور کس طرح سے یہ مددگار ہوتا ہے ٹیچنگ لرننگ کو زیادہ پروڈکٹیو بنانے میں، کیونکہ پروڈکٹیوٹی اس دور کا آپ کو پتا ہے کہ سب سے بڑا ہدف ہے کہ ہمارا جو آؤٹ کم نکل رہا ہے، جو بچہ مارکیٹ میں جا رہا ہے اور جسے 10-15 سال کے بعد عملی زندگی میں آنا ہے، وہ کس طرح کا ہوگا اور اس کے پاس کون سی صلاحیتیں ہونی چاہیے۔ تو وہ جو کانٹینٹ ہے وہ تو وہ سیکھ کے جا ہی رہا ہے۔ استاد اپنے سبجیکٹ کے ساتھ کچھ اور چیزیں بھی بچوں کو سکھاتے ہوئے، بچوں کو پڑھاتے ہوئے اور اس لرننگ پروسیس کے اندر ان کے ساتھ شیئر کرتا ہے۔ سو ورک شاپس ہمیں انیبل کرتی ہیں کہ ہم اپنے کانٹیکٹ کے ساتھ یہ جانیں کہ ہم بچوں کو آئندہ آنے والے معاشرے کے لیے، آئندہ آنے والے وقت کے لیے کیسے تیار کر رہے ہیں۔ اگلی گفتگو میں ہم یہ جانیں گے کہ ایک تو یہ کہ یہ تیسرا فرد کون سا ہے، اور اس سوال سے دماغ کے اور کون سے ایسے پارٹس ہیں جو اب تک روشن نہیں ہوئے تھے، اور یہ سوال ان کو روشن کرنے کا سبب بھی بنتا ہے، ان کو انہینس کرنے کا سبب بھی بنتا ہے، اور اس انہینسمنٹ کے ساتھ جو فرد معاشرے کے اندر رہ رہا ہے اس کی ایڈجسٹیبلٹی کس طرح سے آسان ہو جاتی ہے۔ تو آپ اپنے کمنٹس کے ذریعے بتائیے کہ آپ نے کیا سوچا کہ جج نے کن 3 افراد کو اس سارے کیس کے اندر سزا دی۔ ہم منتظر رہیں گے، اور اگر موقع ہو تو دیکھیے ہم آن لائن اور لائیو جا کر پریزنس کے ساتھ بھی ٹریننگ کا سلسلہ بھی ہوپ کے ذریعے جاری رکھے ہوئے ہیں۔ آپ اس سے بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے ٹیچنگ لرننگ پروسیس کو نہ صرف یہ کہ آسان کرے، بلکہ آپ کے لیے کہیں سرمایہ کا باعث بھی بنا دے۔ سو اللہ تعالیٰ آپ کو آسانیاں دے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق دے۔ اس دعا کے ساتھ آج کی گفتگو کو ختم کرتے ہیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔